अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महमूद अस्कर चौधरी अपने प्रोग्राम नई सोच के साथ, जिसमें हम यूरोप में होने वाली अहम खबरों पर तबसरा और तजिया करते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इटली में नया डीपीसीएम जारी हुआ है, नया कानून लागू कर दिया गया है कोरोना वायरस की लॉकडाउन के हवाले से। उसकी तफसील क्या है उसको जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा इटालियन एम्बेसी जो इस्लामाबाद में मौजूद है उसने ऐलान किया है कि जिन लोगों के नुला वस्ता यानी वीज़े जो इटली से निकले हुए हैं वो 31 जुलाई 2019 के बाद जितने भी इशू हुए हैं उनकी वैलिडिटी की मुद्दत 18 महीने तक कर दी गई है। यानी अब 6 महीने नहीं बल्कि वो 18 महीने तक वैलिड होंगे। इसके साथ हम बात करेंगे कि जर्मनी में कोरोना वायरस की सूरत हाल बहुत ख़राब हो गई है और मरने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा होना शुरू हो गई है। कौन कौन से नए कोरोना वायरस वेरिएंट आना शुरू हुए हैं उस पर तफसील से बात करेंगे। इटली ने एक दफ़ा फिर एक नई डीपीसीएम जारी की है, एक नया कानून तैयार किया है कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए। इटली के सियासतदानों का कहना है कि कोरोना वायरस की वजह से जो सूरत हाल बरतानिया में हो चुकी है या जिस तरह की तादाद जर्मनी में बढ़ रही है उससे बचने के लिए ज़रूरी है कि अभी से इकदाम कर लिए जाएं, ना कि आखिरी टाइम तक इंतज़ार किया जाए। इस सिलसिले में इटली को एक दफ़ा फिर मोस्ट हिस्सा जो है बल्कि 3/4 हिस्सा उसको ऑरेंज जोन में शामिल कर दिया गया है। कुछ इलाके जैसे कि लोम्बार्दिया, बोल्जानो और सिसिली इनको रेड जोन में अभी भी रखा गया है। और इसके अलावा मोलीज़े, टोस्काना, सार्डिनिया, ट्रेंटो, कंपानिया, बासिलिकाता इनको जालों में रखा गया है और बाकी जो है वो मोस्टली इटली को ऑरेंज जोन में रख दिया गया है। यानी कि आप कह सकते हैं कि रेड हाई अलर्ट है, ऑरेंज ज़रा उससे कम जो है वो रिस्क है और जाला जो है यानी कि जो येलो है वो इससे भी कम जोन में रखा गया है। और इससे नीचे जो है वो बयान का भी कहने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अभी तक उसमें कोई ऐसे जोन शामिल नहीं हुए। तो ऑरेंज जोन में शामिल होना भी एक किस्म की लिमिटेशन है, आप एक इलाके से दूसरे इलाके में नहीं जा सकते और जो एक्टिविटीज़ हैं वो भी महदूद हैं। जो म्यूज़ियम वगैरह हैं वो सिर्फ येलो जोन में खुलने वाले हैं। 18 से स्कूल दोबारा खोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन उसमें 50 से 75% तक यानी कि 75% तक स्टूडेंट्स को वापस लाने की तैयारी की जा रही है। उसी तरह लोगों की एक दूसरे से जो घुलना मिलना है उस पर पाबंदी लगाई जा रही है। 2 से ज़्यादा लोग एक दूसरे से के घर नहीं जा सकेंगे। छोटे बच्चे और माजूर बच्चों को उनसे इस्तिस्ना होगा लेकिन इसके बावजूद लोगों को मना किया जाएगा कि वो एक दूसरे के साथ ज़्यादा मिक्सअप ना हों। रेस्टोरेंट वगैरह जो है और बार ये तकरीबन जोन में बंद ही होंगे, जो आप ऑरेंज जोन कह सकते हैं या रेड जोन है। जिन इलाकों में ये खोलने जा रहे हैं उनमें भी मज़ीद सख्त कवानीन हैं। जिन इलाकों में ये डिलीवरी वगैरह का या जब जो अस्पोर्तो जिसको कहा जाता है कि आप जाके टेक अवे कर सकते हैं, उसमें भी हुकूमत का ख्याल है कि कोई लोगों ने उस कवानीन का फ़ायदा नहीं पहुंचाया और उल्टा नुकसान पहुंचाया, तो उस बिना पर जो अस्पोर्तो है उसकी भी टाइमिंग शाम 6 बजे से बंद कर दी जाएगी। और इसके अलावा रात 10 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक गैर ज़रूरी जो नकलो हरकत है उसको रोक दिया जाएगा। ये जो नया डीपीसीएम जारी किया गया है इसके तहत ट्रैवलिंग तकरीबन बंद है। हाँ, अगर कोई यूरोपीय यूनियन के मुल्क से इटली आता है तो उसको क्वारंटाइन नहीं करवाना पड़ेगा। हाँ, अगर उसके पास उसने 48 घंटे पहले तम्पोने करवाया हुआ है तो वही काफ़ी होगा। बरतानिया और आयरलैंड के साथ अभी तक उसी तरह सिलसिला है, उनके लिए प्रॉब्लम है अभी भी।
کیونکہ ظاہر برطانیہ اب یورپی یونین کا حصہ نہیں ہے. تو 15 فروری تک اسی طرح یہ صورتحال رہے گی. دوبارہ سخت قسم کے قوانین لاگو رہیں گے اٹلی پر, اور اس کو جو ہے وہ یہ مارچ اپریل تک اس طرح کی سچویشن جانے کا توقع کی جا رہی ہے. بہت سی لمیٹیشن جو ہے وہ 15 فروری تک رکھی جائیں گی. ویسے تو یہ جو نئے اصول ہیں یہ مارچ تک میں نے آپ کو کہا کہ حکومت کا ارادہ ہے, لیکن 15 فروری کے بعد ایک دفعہ دوبارہ ان صورتحال کو دیکھا جائے گا کہ کون سی چیزوں میں لچک دی جا سکتی ہے. جیسے کہ بہت سی ایسی چیزیں جب اگر آپ رات کی ایکٹیویٹی ختم کرتے ہیں, رات 10 بجے سے لے کے صبح 5 بجے تک کرفیو کی سچویشن رکھتے ہیں موسٹلی اٹلی کے علاقوں میں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بار, پبز, سینماز, ریسٹورنٹس یہ سب بند کرنے جا رہے ہیں. تو ان کا صورتحال دیکھنی پڑے گی اس کے بعد کہ کیا 15 فروری کے بعد یہ صورتحال دیکھی جائے گی کہ کیا کسی قسم کی لچک دی جا سکتی ہے یا مزید سخت کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح جو سکی کے ہیں یا جم ہیں, پالیسترے ہیں, یہ تمام چیزیں بھی جو ہیں ان پر ریسٹرکشن آ رہی ہے. بہت زیادہ ڈر گیا ہے یورپ, نہ صرف اٹلی بلکہ دیگر ممالک بھی, کیونکہ یہ جو کرونا کی نئی قسمیں دریافت ہو رہی ہیں. جیسے آج 2 نئے ویریئنٹ جو ہیں وہ برازیل میں دریافت ہوئے ہیں. اس سے پہلے برطانیہ کا جو ویریئنٹ ہے اس نے پریشان کر کے رکھا ہوا ہے. ساؤتھ افریقہ کا ایک آلریڈی ویریئنٹ آ چکا ہے, ایک نیا کرونا ویکسین. تو اس حوالے سے تمام حکومتیں بہت زیادہ محتاط کا مظاہرہ کر رہی ہیں, بہت زیادہ محتاط ہو گئی ہیں. تو جو اس کے لحاظ سے صورتحال تبدیل ہوگی, قوانین بھی اس حوالے سے تبدیل ہوتے رہیں گے. اسلام آباد میں موجود اطالوی ایمبیسی نے اپنے جو ویب سائٹ ہے اس پر یہ اطلاع دی ہے کہ ایسے تمام نلا اوستا جو اٹلی سے جاری ہوئے ہیں 31 جولائی 2019 کے بعد, 31 جولائی 2019 کے بعد جو جاری ہوئے تھے, ان کی جو لمیٹیشن ہے, جو مدت ماہیت ہے, وہ 18 مہینے تک بڑھا دی گئی ہے. یہ ایک اچھی خبر بھی ہے کیونکہ پچھلے سال کورونا کی وجہ سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ پریشانی کا شکار رہے ہیں, اپوائنٹمنٹ نہیں لے سکے, اپوائنٹمنٹس کا بھی بہت بڑا مسئلہ بنا رہا ہوا ہے. تو اس طرح کی جو ریلیکسیشن ہے اس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ہوگا کہ اب ان کا جو نلا اوستا ہے, نلا اوستا آپ کو پتہ ہے کہ اٹلی سے جو ویزا نکلتا ہے اور وہ پاکستان بھیجا جاتا ہے, اور اس کی ایک لیمٹ ہوتی ہے کہ 6 مہینے کے اندر آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہوتا ہے, ورنہ 6 مہینے میں اس کی ڈیٹ ختم ہو جاتی ہے. تو حکومت اٹلی کی جو ایمبیسی ہے اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ ایسے تمام نلا اوستے جو اس ڈیٹ کے بعد میں ایشو ہوتے رہے, ان کی لیمٹ کو 6 مہینے نہ سمجھا جائے بلکہ وہ 18 مہینے تک کے لیے ویلڈ ہو گئے ہیں, اور وہ ابھی بھی اسی طرح جمع کروا سکیں گے جیسے وہ پہلے ایشو ہوئے تھے. جرمنی میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد 2 ملین یعنی 20 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے, اور پچھلے 24 گھنٹے میں تقریباً 1113 افراد موت کا شکار ہوئے ہیں. اس طرح جرمنی میں مرنے والوں کی تعداد 44,000 سے زیادہ ہو گئی ہے. ان کی چانسلر اینجلا میرکل نے اس پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے, اور ان کا کہنا ہے کہ وہ مختلف علاقوں کے گورنر سے میٹنگ کریں گی اور اس کے بعد لاک ڈاؤن کو مزید سخت کرنے پر غور کر سکتی ہیں, کیونکہ یہ اسی طرح قابو آئے گا اگر ہم اپنے قوانین کو سخت رکھیں گے, اور اگر ہم لوگوں کی آمد و رفت اور مکس اپ ہونا جو ہے اس کو وہ روک سکیں گے. اسی طرح جو لوگ برطانیہ سے اٹلی جانا چاہ رہے ہیں ان کے لیے وہ اصول چونکہ یورپی یونین والے لاگو نہیں ہوتے, تو 5 مارچ تک انہیں نہ صرف یہ کہ وہاں جانے سے پہلے اپنا کرونا ٹیسٹ کروانا پڑے گا بلکہ اٹلی جانے کے بعد انہیں 14 دن کا کوارنٹائن بھی کرنا پڑے گا. اس سلسلے میں کوئی بھی تازہ ترین انفارمیشن ہوئی تو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے.